अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल और आज के इस व्लॉग में बात करेंगे कुछ एक तो ये कि जो भारत के साथ पाकिस्तान का मामला रहा उसके अंदर जो बैटल फील्ड के अंदर परफॉर्मेंस जो है वो रिक्वायर्ड होती है वो तो पाकिस्तान की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह गई और बहुत भरपूर गई। यौम तशक्कुर भी मनाया है हमने उसको लेकर, हम उसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं, करना भी चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है एक मकार दुश्मन भारत की तरह का जब आपके सामने खड़ा हो, आपके मद्दे मुकाबिल हो, तो आपको जो विजिलेंस है उसको आप नहीं छोड़ सकते और विजिलेंट आपको होना पड़ता है, वो भी स्पेशली इस तरह की सूरत हाल में जब आपने दुश्मन को इस तरीके से धूल चटाई हो जैसे कि पाकिस्तान ने इस वक्त भारत को चटाई, और जिस तरह की सुक्की का सामना इंटरनेशनल फ्रंट के ऊपर भी करना पड़ा है नरेंद्र मोदी को, भारतीय मीडिया को। मेरा ख्याल है कि जाहिर है कुछ ना कुछ वो जो हार्ट बर्न है वहाँ पर और फिर जिस तरह का एक माइंड सेट है नरेंद्र मोदी का, उस तरह की शख्सियत से आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो अपने उस हार्ट बर्न को मिटाने के लिए कोई भी एक्सट्रीम कदम दोबारा से ले सकते हैं। और बहुत से दिफाई तज्जियाकारों को ये खदशा है और वो इस खदशे का इजहार भी कर रहे हैं कि भारत जो है वो एक कन्वेंशनल लेकिन लॉन्ग टर्म वॉर जो है उसको आगाज़ करने की प्लानिंग कर रहा है और वो ऐसा करेगा, बाज नहीं आएगा अपनी इस अटेम्प्ट से। बट हैविंग सेड ऑल ऑफ दिस, पाकिस्तान ने ऑन द साइड्स जो एक डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च करने का फैसला किया, मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छा मस्बत फैसला है। बिलावल भुट्टो डेलीगेशन को लीड करेंगे, सरकारी हुकूमती इसके अंदर दीगर भी अरकान होंगे। जब ये डेलीगेशन की खबर आई थी तो उस वक्त भी मुझे लगा था कि पाकिस्तान के अंदर भी जो एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन में थोड़ी सी कमी की एक फिजा महसूस हो रही है, शायद वो परसिस्ट करेगी इस सारे के बाद, और शायद गवर्नमेंट खास तौर पे ये जो एक एनवायरनमेंट है इसको कैपिटलाइज करने की कोशिश करेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ऐसा नहीं हुआ। गवर्नमेंट जो है वो इसको कैपिटलाइज करती हुई नज़र नहीं आई और गवर्नमेंट जो है वो जो ये डेलीगेशन बना उसके अंदर क्या ही अच्छा होता कि अगर अपोजिशन की जमातों के और बिलखुसूस जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है इसको पार्लियामेंट के अंदर बिगेस्ट अपोजिशन पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके किसी जो डेलीगेट्स हैं अरकान उनको शामिल किया जाता है, क्योंकि इस बात से आप जितना मर्जी नज़र चलाएं या इनकार करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ओवरसीज़ वो हैं तंजीमें हैं, जो स्टैंडिंग है, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के अंदर मकबूलियत है, उसको डिनाई नहीं किया जा सकता। तो एक अच्छा मैसेज भी जाता वहाँ पर। जो एक लॉबिंग करने का सिलसिला है मेरा ख्याल है वो ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा इफेक्टिव जो है वो हो सकता था, लेकिन हुकूमत ने ऐसा नहीं किया। और फिर मैंने देखा कि अता तारड़ साहब जो है वो फिर इसकी एक्सप्लेनेशन भी दे रहे थे। एक्सप्लेनेशन उनकी ये थी, अता तारड़ के सॉरी आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो लॉ मिनिस्टर हैं, और एक्सप्लेनेशन उनकी ये थी कि जब हम कह रहे हैं कि हुकूमती वफ्द जाएगा तो हुकूमती वफ्द तो फिर हुकूमती लोगों का होता है, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानी वफ्द अगर जाता हुकूमती वफ्द के बजाय तो बहुत बेहतर होता। पाकिस्तानी वफ्द जाता तो ओनरशिप ज़्यादा होती, पाकिस्तानी वफ्द जाता तो ये मैसेज जाता कि हम पॉलिटिकली पोलराइज नहीं हैं जब किसी बैरूनी दुश्मन का हमें सामना होता है। पाकिस्तानी वफ्द जाता तो मेरा ख्याल है कि हमारे यहाँ जो बहुत सारे मामला हैं जिसको लेकर पाकिस्तान पर को थोड़ा सा लुक डाउन पाकिस्तान पे किया जाता है, वो वाले इशूज़ जो है वो एड्रेस हो सकते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमत ने हुकूमती वफ्द भेजने को तरजीह दी ओवर पाकिस्तानी वफ्द। अच्छा, इसी के रिस्पॉन्स में शिबली फराज साहब बोले, उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है, हमें नहीं कहा जाता तो अच्छा होता, लेकिन अब जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की खातिर जो है वो अपना डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च करेगी और हम अपने लोगों को अपने खर्च पर भेजेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो भी वर्ल्ड कैपिटल्स में जाके पाकिस्तान के लिए लॉबी करेंगे। सो आई थिंक अगर ये कंसोलिडेटेड यूनिफाइड एफर्ट होती तो बहुत बेहतर होता और बहुत अच्छा रिफ्लेक्ट करता है गवर्नमेंट के ऊपर, जिसको हमेशा मैं बात करती हूँ कि ज़्यादा मैग्नानिमिटी शो करनी होती है, ये हुकूमत के ऊपर ही जिम्मेदारी होती है। सर, एक तो ये एक इम्पॉर्टेंट इशू है, एक मामला रहा। अच्छा, थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए जब हम बात करते हैं पॉलिटिकल पोलराइजेशन की, तो जहाँ हम बहुत सारी बातें सुन रहे थे कि एक तरफ ये जी की तहरीक चलेगी हुकूमत के खिलाफ, जुनैद अकबर साहब को टास्क दिया गया है, फिर उसके बाद दोबारा खबर आई कि कहा गया कि इस्तीफा ना दें जुनैद अकबर साहब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से। तो एक तो वो कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट्स आती रहती है। फिर गवर्नमेंट की तरफ से आफ्टर दिस एंटायर सिनेरियो कहा गया कि मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं। मुज़ाकरात के दरवाजे खुले होने के ऊपर हमें ये फीलर दिया गया कि शायद इमरान खान साहब की तरफ से भी इसको पॉजिटिवली रिसीव किया गया है और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है फाइनली इस इशू पर मुज़ाकरात के लिए आ जाएगी। बैरिस्टर गौहर ने भी कुछ सिमिलर इस तरह की वाइब्स दी। अब जो ये बात थोड़ा सा आगे बढ़ी है और कहीं मैंने पीटीआई के दोस्तों को ये बात कहते हुए सुनी कि जहाँ पर हमने सीज फायर एक किया है अपने दुश्मन मुल्क के साथ, हमें मुल्क के अंदर भी एक सीज फायर करके देखना चाहिए। तो फिर ये पता चला कि अलीमा खान साहिबा फिर मैदान में आ गई, उनकी स्टेटमेंट आई। उन्होंने कहा कि जब भी कभी इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक चलने की बात आती है तो एक मखसूस तबका वीलॉगर्स यूट्यूबर्स का भी और एक मखसूस तबका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर भी ये खबरें उड़ाना शुरू कर देता है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं इमरान खान की रिहाई के लिए और किसी किस्म की डील हो रही है टू गो ऑन टू से कि वो जो तहरीक है उसके कॉज को नुकसान पहुंचाने की वो जो भी कोई तबका ये ग्रोह है जो अलीमा खान साहिबा ने पॉइंट आउट किया वो कोशिश करता है। सो मेरा ख्याल है कि अलीमा खान साहिबा आए दिन
ایک نئی چارج شیٹ جو ہے وہ لے کر آتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے. پچھلے ہفتے جو عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کا انٹرویو ہوا, اب اس کو لے کر بھی بہت بات چیت کی جا رہی ہے کہ وہ حلیمہ خان صاحبہ کا ہی آئیڈیا تھا, انہوں نے سارا پلان کیا, اس میں کیا کہنا ہے, کیسے کہنا ہے, وہ بہت ساری باتیں انہی کے اینڈ سے پلان کی گئی. اور وہ بھی جیسے میں نے پہلے بھی بات کی تھی, اگر اس کو بنیادی طور پر نکال کر دیکھا جائے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ باہر ہے اس وقت, اس پر چارج شیٹ ہے کہ یہ انہوں نے ایک سائلنس کر دیا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے, تو ہم اس سائلنس کو بریک کرنے کے لیے آئے ہیں. سو حلیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ افیکٹولی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بات چیت جو ہے وہ کر رہی ہیں, اور بہت پاکستان تحریک انصاف کے ایسے لوگ دوست جو کہ سینئر ٹیئر لیڈرشپ کا حصہ ہیں یا پی ٹی آئی کے, وہ یہ اب کہنے لگ گئے ہیں کہ حلیمہ خان صاحبہ ایمبیشیس ہیں پارٹی کو لے کر, وہ پارٹی لیڈرشپ کے اندر اپنا کوئی رول افیکٹولی پلے کرنا چاہتی ہیں, جو بات قبر شاہزب صاحبہ نے اس دن کہی ہے. یہ بات بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ حلیمہ خان صاحبہ اگر پارٹی کو لیڈ کرنا چاہتی ہیں کہ پریکٹیکلی پالیٹکس میں آنا چاہتی ہیں تو کھل کر کہیں. اور لوگ ابھی ایلیگیشن لگا رہے ہیں پی ٹی آئی کے کارکنان کہ حلیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ ایمبیشیس ہیں اور پارٹی کے اندر ایک رول چاہتی ہیں, وہ پالیٹکس کرنا چاہتی ہیں. اچھا, حلیمہ خان صاحبہ کی جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب سے ملاقات بھی ہوئی. علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ بڑے ایٹ آڈز رہے ہیں حلیمہ خان صاحبہ اینڈ علی امین گنڈا پور صاحب, اور ان کے آپس کے تعلقات اور ان کی آپس کی جو لفظی گولہ باری کا سلسلہ ہے وہ بھی بڑا سویر رہا ہے. بہت پہلے جو ہے ان کی ایک انٹرنل میٹنگ کی ایک کلپ لیک ہوئی تھی جس میں ہم نے دیکھا تھا کہ حلیمہ خان صاحبہ نے گنڈا پور صاحب کو کویسچن کیا تھا, اور یہ سلسلہ پھر اب جو ہے وہ اس کے بعد سے جاری ہے. تو ملاقات ہوئی ہے, ملاقات کے اندر بھی حلیمہ خان صاحبہ کی طرف سے کچھ تلخ سوالات جو ہے گنڈا پور صاحب سے کیے گئے. انہوں نے کہا سب سے پہلے تو جو کارکنان کی رہائی کے لیے جو بھی معاملات پارٹی کی طرف سے کیے جا رہے ہیں ان کا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, خرچ کون کر رہا ہے, کہاں سے آ رہا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے رسپانس میں جو ہے بہت بڑا کلیم کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو کروڑوں روپے خرچ ہوئے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میں نے خود ذاتی اپنی جیب سے خرچ کیے ہیں. اب حلیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اس کا ریکارڈ لے کر آیا جائے. یہ ملاقات جو ہوئی ہے اس کی کوشش یہ تھی کہ شاید یہ جو آپس میں پارٹی کے اندر سیز فائر کی بات بھی میں نے پچھلے ویلاگ میں کی تھی کہ پارٹی کے اندر سیز فائر ہو جائے اس سے, لیکن وہ کوئی اندر سیز فائر ہوتا ہوا نظر تو نہیں آیا. الٹا ابھی تک یہ خبریں کی چیزیں اور فلیئر اپ ہوئی ہیں. حلیمہ خان صاحبہ جو ہے ان کا رویہ اچھا نہیں تھا گنڈا پور صاحب کے ساتھ, انہوں نے ان کو بہت کارنر کرنے کی کوشش کی ہے. گنڈا پور صاحب نے آف کورس ہی ڈنٹ ٹیک ویل ٹو اٹ, لیکن اس ٹائم پہ میٹنگ میں جو خبریں ہیں وہ یہی ہے کہ انہوں نے کوئی بہت تلخی نہیں کی ہے حلیمہ خان صاحبہ کے ساتھ. سو لیٹس سی کہ جو معاملات پی ٹی آئی کے ہیں یہ کہاں جاتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں کہ مذاکرات ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے, سیز فائر ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, تو گورنمنٹ تو ابھی فی الحال جو ہے وہ دروازہ کھول ہی رہی ہے. اور عرفان صدیقی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ سیز فائر تو تب ہوگا جب فائرنگ ہوگی. کوئی فائرنگ نہیں کر رہا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی اس کو کیسے رسپونڈ کرتی ہے. باقی جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ پازیٹیو ایک رویہ جو گورنمنٹ کی طرف سے ڈپکٹ کیا جا رہا ہے اس کے اندر مزید پازیٹیوٹی آتی اگر یہ جو وقت جانے والی بات ہے اس کے اندر پی ٹی آئی کے لوگوں کو شامل کر لیا جاتا. باقی آئی ایم ایف سے جڑے معاملات کچھ چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں. 11 مزید نکات و شرائط آئی ایم ایف کی طرف سے سامنے آ رہی ہیں. پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی بات ہو رہی ہے. مزید کچھ لون گورنمنٹ جو ہے وہ بینک سے لے گی اور اس لون کو چکانے کے لیے بجلی کی نرخوں میں اضافہ ہو جائے گا جولائی سے, اور اماؤنٹ وہیں سے کلیکٹ کر کے وہ لون پے آف کیا جائے گا. کچھ اس طرح کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. سیلری کلاس کے اوپر مزید بوجھ نہیں ڈالا جائے گا, یہ ایک وعدہ کیا گیا تھا گورنمنٹ کی طرف سے, لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ اس بات سے اتفاق نہیں کر رہا ہے. میرے ذہن میں بڑا سوال ہے اس بات کو لے کر کہ آئی ایم ایف ہمیشہ جو ہے وہ سیلری کلاس کے اوپر ہی کیوں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ آ کے نہیں مان رہا اور ڈٹ گیا ہے. وہ ریٹیلرس کے ٹیکسز پر کیوں نہیں ڈٹتا, وہ ریئل اسٹیٹ, وہ ہول سیلرز, بہت سارے ہمارے ایسے مسنگ لنکس ہیں ہمارے ٹیکس کلیکشن چین کے اندر, وہ اس کے اوپر جا کر اعتراض کیوں نہیں کرتا. یہ تلوار ہمیشہ سیلری کلاس کے سر پہ کیوں گرنی ہوتی ہے. تو یہ جو کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں, بجلی گیس کے نرخوں کی مزید جو ہے وہ لون لے کے اس کو پے آف کرنے کی, سیلری کلاس پر مزید ٹیکس کی, انڈائریکٹ ٹیکس کو مزید بڑھانے کی, یہ باتیں, پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی پہلے ہی ہمیں پتہ ہے کہ 70 روپے ہو چکی ہے, اور مزید کاربن ٹیکس جو ہے وہ شاید 5 روپے 7 روپے کا اور بھی اضافی اس کے اندر ڈالا جا سکتا ہے. یہ بھی کچھ باتیں ہو رہی ہیں. پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی. سو جہاں پہ جنگ, ڈپلومیٹک اوفینسو, عمران خان صاحب کی رہائی, تحریک, یہ سارے معاملات چل رہے ہیں, وہیں پر مہنگائی کا ایک طوفان بھی آنے والا ہے. ان باتوں سے ہمیں یہی ثابت ہوتا ہے اور سمجھ میں آتا ہے. آئی ایم ایف کی ایگزیکٹلی شرائط کیا ہے, آئی ایم ایف نے ایگزیکٹلی کیا ہے, اس کے بعد میں تفصیلی ویلاگ جو ہے وہ کل کروں گی. معیشت کا جو معاملات ہیں وہ ہمارے اپنے جو میرا اگلا ویلاگ ہے اس کے بعد میں بڑی تفصیل سے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آج کے اس ویلاگ سے بس یہی کچھ, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.